पिछले 5 महीनों से पूरी दुनिया वेस्ट एशिया में एक ऐसी तबाही देख रही है जिसके बारे में ये कहा गया था कि वो महदूद रहेगी, मगर हम गलत थे। आज ग्लोबल एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर एक बहुत बड़े खतरे की जद में है। रॉयटर्स की रिपोर्ट्स के मुताबिक महीनों तक ऑयल मार्केट ने एक के बाद एक जियोपॉलिटिकल झटके बर्दाश्त किए, लेकिन स्ट्रेट ऑफ हॉर्मोज और बाब अल मंदब दोनों की साइमल्टेनियस डिस्ट्रप्शन इस अडेप्टेशन की सलाहियत को बिल्कुल आखिरी हद तक ले जा सकती है। जैसे कि ब्रेंट क्रूड की कीमत $100 फी बैरल तक पहुंच गई, जो कि मई के बाद पहली बार हुआ है। और इस डिप्लोमेटिक और स्ट्रेटेजिक तूफान के बिल्कुल मरकज में कौन है? इस्लामाबाद। रॉयटर्स की खबरों के मुताबिक पिछले 10 दिनों में हाई स्टेक्स शटल डिप्लोमेसी चुपचाप तेज हो गई है। ईरान के इंटीरियर मिनिस्टर इस्कंदर मोमिनी, जो कि ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर के करीब समझे जाते हैं, उन्होंने गुज़िश्ता 10 दिन में इस्लामाबाद के 2 दौरे किए हैं और यानी कि यहाँ पाकिस्तानी सिविलियन लीडरशिप और आर्मी चीफ जनरल नासिम मुनीर के साथ अहम बातचीत की है। ये सब फॉरेन मिनिस्टर इसाक डार के पिछले हफ्ते बीजिंग में हुए दौरों के फौरन बाद हो रहा है। ज़राए के मुताबिक ये चाइना की तरफ से शुरू की गई उस कोशिश का हिस्सा है जो इसका मकसद यूएस ईरान की रुकी हुई बातचीत को दोबारा शुरू करना है। बीजिंग, जो कि ईरान का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर और डिस्काउंट ऑयल खरीदने वाला सबसे बड़ा मुल्क है, अब परेशान होता जा रहा है। हॉर्मुज़ की बंदिश और रेड सी के रूट्स पर मंडलाता हुआ खतरा सीधा चाइना के मुआशरी मफादात पर वार कर रहा है, लेकिन इस सब में पाकिस्तान एक ऐसी जियोपॉलिटिकल टाइट रोप पर चल रहा है जो इससे पहले कभी नहीं देखी गई थी। एक तरफ इस्लामाबाद के सऊदी अरेबिया के साथ बहुत करीबी स्ट्रेटेजिक और डिफेंस ताल्लुकात है। जब यमन के ईरान बैक्ड हुती मूवमेंट ने इस हफ्ते सऊदी अरेबिया के खिलाफ नेवल ब्लॉकेड का ऐलान किया और बाद में CNN की रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाते हुए रेड सी में एक वेसल को डैमेज भी किया, तो इस्लामाबाद ने इन हमलों की सख्त मजम्मत की। पाकिस्तानी ऑफिशियल्स ने ये बात बिल्कुल वाज़ेह कर दी है कि सऊदी अरेबिया और गल्फ स्टेट्स पर हमलों का मुकम्मल तौर पर रुकना किसी भी बातचीत की बहाली के लिए एक नॉन नेगोशिएबल प्री रिक्विजिट है। दूसरी तरफ पाकिस्तान के ताल्लुकात बीजिंग के साथ भी उतने ही अहम हैं और चाइना अपने पुराने पार्टनर पर इस मुसीबत से निकलने के लिए दबाव डाल रहा है। दूसरी जानब CNN और रॉयटर्स के मुताबिक वाशिंगटन की तरफ से मुख्तलिफ सिग्नल्स आ रहे हैं। 2 हफ्तों में पहली बार US सेंट्रल कमांड ने कल ईरान पर किसी न्यू एयर स्ट्राइक का ऐलान नहीं किया और बहरीन, कुवैत और जॉर्डन जैसे एलाइज में भी रात पुरअमन रही। क्या इस्लामाबाद एक बार फिर सालसी की कोशिशों में ज्यादा वाज़ेह तौर पर मुतहरिक हो रहा है? क्या ये बैक चैनल मीडिएशन, हुती नेवल ब्लॉकेड और वाशिंगटन की बदलती हुई पॉलिसीज के दबाव को बर्दाश्त कर सकेगी? और इस सब का पाकिस्तान की अपनी मईशत और सिक्योरिटी पर क्या असर होगा? इस पर बात करेंगे आज के हमारे गेस्ट एयर कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब से। बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का खालिद साहब। पहला सवाल, 2 हफ्तों में ये पहली बार है कि US सेंट्रल कमांड ने एयर स्ट्राइक्स का ऐलान नहीं किया, ईरान ने भी हमला नहीं किया कुवैत, बहरीन, जॉर्डन पर। आप क्या समझते हैं कि ये एक टैक्टिकल रिट्रीट है या खामोशी है या इंतज़ार है या कोई डील है? क्या चल रहा है? देखिए, ये दोनों तरफ है। बुनियादी तौर पर ईरान इस वक्त एक डिफरेंट स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहा है, अमेरिका दोनों कर रहा है। सिर्फ एक चीज कॉमन है, वो समझते हैं कि थ्रेशोल्ड किसकी ज्यादा है। बेसिकली ये देख रहे हैं कि किसकी टॉलरेंस टू पेन जो वो ज्यादा है। अमेरिका कोशिश कर रहा है कि इस हद तक एस्केलेट किया जाए, इतनी डिस्ट्रक्शन की जाए, इनएबिलिटी कर दी जाए स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को ब्लॉक करने की जो ईरान की कैपेसिटी है। खासतौर पर आपने पैटर्न नोट किया होगा कि जो इस दफा वो कैंपेन चला रहे हैं अमेरिकन, वो मुझे कहीं ज्यादा ऑर्केस्ट्रेटेड और वेल कोऑर्डिनेटेड लग रही है और पर्पस बिल्ट लग रही है। वो इस वजह से कि पहले जो इन्होंने जितनी स्ट्राइक्स की थी ईरान के ऊपर वो रैंडम थी। कभी बिजली घर तबाह करते थे, कभी मिलिट्री इंफ्रास्ट्रक्चर, कभी कोई कंपाउंड और इवन स्कूल भी। तो ये पहले राउंड में हमने देखा। अभी जो वो कैंपेन अमेरिका कर रहा है बुनियादी तौर पर एक कॉस्ट प्रोहिबिटिव इंपोज करने की और एबिलिटी टू ब्लॉकेड जो है उसको डैमेज कर रहा है, जो खासतौर पर अलोंग द कोस्ट ओमान के ऑपोजिट जो कोस्ट है ऑल अलोंग ईरान की, उस पर हमले कर रहा है ताकि ईरान को डिफ्लेट किया जाए, उसकी कैपेसिटी को। ईरान क्या कर रहा है बुनियादी तौर पे आपने देखा कि वो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एक्सेलरेशन दोनों कर रहा है। लास्ट टाइम उसने मुल्क पर हमले किए थे और जॉर्डन पर ऑलमोस्ट नहीं किया था, इजराइल पर किए थे। उसने एक सरप्राइज दिया अमेरिकन को, जो कहते थे कि नेवी तबाह कर दी है, एयरफोर्स उनकी है ही नहीं, उनकी तो कैपेसिटी हमने खत्म कर दी है। एक तो उसने ये साबित किया है कि मेरी रीच भी है, कैपेबिलिटी भी है। और एक और डायमेंशन जो अमेरिकन एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, जिनका पॉसिबली जिसकी वजह से उनकी कैजुअलिटीज भी हुई हैं,
وہ یہ ہے کہ اس نے جارڈن ہٹ کیا پہلی دفعہ. یہ ایک میں ورٹیکل ایکسلریشن دیکھ رہا ہوں کہ ایسکلیشن انہوں نے جو کی ہے, اور ہاریزونٹل وہ آلریڈی کر رہے ہیں, سعودی عرب ہے, حوثیز کو انگیج کر لیا, تو یہ سائیڈ ویز بھی سپریڈ کر رہے ہیں اور امریکن کو پین کاز کرنے کی تھریش ہولڈ بھی بڑھا رہے ہیں. تو آنے والے وقتوں میں ڈیپینڈ کرے گا کہ کون کس کی پین تھریش ہولڈ بڑھاتا ہے, اور پین تھریش ہولڈ برداشت کرنے کی کس کی سائڈ زیادہ ہے. ظاہر ہے وہی سسٹین کر پائے گا جنگ. ٹھیک ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ابھی یو ایس سینٹرل کمانڈ نے ایک طرح سے نئی کوئی سٹرائکس کا اعلان نہیں کیا یا ایران نے نہیں کیا, یہ شاید جو پین تھریش ہولڈ ہے یا اس تک ریچ ہو گیا ہے, وہاں تک پہنچ گیا معاملہ؟ دیکھیے دونوں کی پین ڈیفرنٹ ہے. ڈسٹرکشن کو 20,000 ٹارگٹ ڈسٹرائے کروا لیے ایران نے, اس کے پاس تو بچا ہی کچھ نہیں لوز کرنے کو. انفراسٹرکچر آلموسٹ انہیلیٹ ہو گیا, اس کی جو سوائے سیوک انفراسٹرکچر رہ گیا اس کو بھی رینڈملی امریکہ ٹارگٹ کرتا رہتا ہے. جو پین تھریش ہولڈ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ہے, جو شاید ایران کو پتا بھی ہے کہ ان کی کیا ہے, وہ ہے ٹائم سب سے زیادہ. از رننگ آؤٹ آف آپشنز. اس کا مطلب ہے اس ریس اگینسٹ دا ٹائم. ایران سمجھتا ہے کہ جتنا وہ ایسکلیٹ کر کے پرولونگ کرے اور سسٹین کرے, وہ ان کی ملٹری کو برن آؤٹ نہیں کرے گا, ان کی ول ٹو فائٹ کو برن آؤٹ کرے گا. اور ول ٹو فائٹ میں اس کو کہہ رہا ہوں برن آؤٹ کرنے کے, امریکن پریزیڈنٹ کے پاس ٹائم نسبتاً کم ہے, بیک بائی نیتن یاہو, دونوں کے الیکشن ہے, ایک 2 مہینے بعد, ایک 3 مہینے بعد. تو ایران کی اسٹریٹجی شاید امریکہ کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہ ہمیں ڈریگ کرے گا, جیسے میں نے کہا ورٹیکل اور ہارزونٹل ایکسلریشن کرے گا, اور اپنا نقصان تو اس کا اس طرح میننگ فل نہیں ہے. لیکن امریکہ کے جو سسٹین اگر وہ کر پایا اس آپریشنز کو ایران پرولونگ کریں گے, تو مجھے لگتا ہے کہ ایران کی اسٹریٹجی یہ تھی جو امریکن کو اب سمجھ آ گئی ہے کہ یہ ہمیں ڈریگ کرے گا انٹو دا وار, اسٹریچ آؤٹ کرے گا, اتنا زیادہ ڈیلیوٹ کرے گا اتنا کہ الیکشن آ جائے. اور الیکشن آ گئے اگر جنگ کے دوران, تو امریکہ کے پاس ایک کوئی خاص وار ٹرافی ہوگی نہیں. اور وار ٹرافی امریکن نے خود آلموسٹ اپنی جس طرح کنسسٹنٹ بومبنگ کی ہے اسٹیٹ آف ہارموز کے علاقے میں, وہ آلموسٹ سب لوگ سب رجیم چینج کو بھول چکے ہیں, ان کے فٹ آن گراؤنڈ بھول چکے ہیں, نیوکلیر پروگرام بھول چکے ہیں, میزائل پروگرام پہ کوئی زیادہ بحث نہیں کرتا. خود امریکہ نے مل کر ایران کو ریلائز کیا کہ تمہارے اور میرے درمیان اگر کوئی چیز ہے جو ہم اپنے لوگوں کو دکھا سکتے ہیں, وہ ہے اسٹیٹ آف ہارموز. اور اب دنیا بھی یہی دیکھ رہی ہے کہ جس کے پاس اسٹیٹ آف ہارموز ہے وہ جیت رہا ہے, تو اسٹیٹ آف ہارموز تو آج ایران کے پاس ہے. تو آئی تھنک امریکہ کو سمجھ آ گئی ہے کہ ہمیں یہ ایران ڈریگ کر رہا ہے, ڈیلیوٹ کر رہا ہے, اور جس کی وجہ سے ایک ایمبیرسمنٹ کاز کرے گا. اگر یہ 2-3 مہینے اور جنگ چلی گئی تو وار ٹرافی کے بغیر پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے الیکشن میں جانا کافی چیلنجنگ ہوگا, لائک وائز نیتن یاہو. کوئی پوٹینشل ہے آپ کو لگتا ہے اب بھی, کیونکہ بار بار ہمیشہ بات ہوئی ہے کہ شاید کوئی گراؤنڈ آپریشن ہو, اب بھی اس کا کوئی لائکلیہوڈ ہے, پاسبلٹی ہے؟ دیکھیے پاسبلٹی کسی مقصد کے لیے ہوتی ہے, اور جب یہ پہلے بھی جنگ کے دوران جو 39 دن کی جنگ ہوئی تھی, اس وقت بھی امریکہ نے کہا تھا ہمارے 2 ڈویژن آ گئے ہیں, ڈپلوائے ہو گئے ہیں, وی آر اباؤٹ ٹو لینڈ. میں نے اس وقت بھی کہا تھا امریکہ نہیں کر سکے گا. یہ میری ہمبل اوپینین تھی, الحمدللہ ٹرن آؤٹ ٹو بی ٹرو. ابھی بھی میں یہی سمجھتا ہوں کہ دیکھیے فٹ آن گراؤنڈ کرنا تو کوئی مارکا نہیں ہوتا. کوئی سب سے بڑی ملٹری ہے ان کے پاس, ایئر پاور ان کے پاس ہے, نیوی ہے, 13 ایئر کرافٹ کیریئر ہیں, تو یہ سب کے سب کیپیبلٹی کے ساتھ ٹروپس اتارنا از ناٹ اے بگ ڈیل. میں جس چیز کو کنٹیسٹ کرتا ہوں یا جو مجھے کہتی ہے کہ نہیں پاسبلٹی, وہ یہ ہے کہ آپ کو خارگ آئلینڈ یا کسی بھی اس طرح کے آئلینڈ پر اتارنے کے لیے رفلی 15,000 ٹروپس, یہ میرا اسٹیمیٹ ہے, اتارنے پڑیں گے. اب جو ٹرپس آپ اتارتے ہیں تو آپ نے صرف کوئی ویڈیو کلپ نہیں بھیجنا ہوتا وہاں سے کہ ہم نے یہاں اتر گئے ہیں, ہماری ویڈیو ریلیز کر دیں کہ ہم لینڈ کر گئے. There is a method to the madness. پھر آپ کو کرنا کچھ حاصل بھی کرنا ہوتا ہے نا اس سے. ایگزیکٹلی ٹیک اوے کرنا ہوتا ہے, اس کو مینیفیسٹ کرنا ہوتا ہے. وہ میں عرض کر دیتا ہوں, دیکھیے لینڈنگ سے پہلے آپ کو میسو انٹیلیجنس نیٹ ورک چاہیے ہوتا ہے, انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے کہ اینیمی کی طرف سے لائکلی ریزسٹنس کیا ہے. جب آپ کے 15,000 ٹروپس جائیں گے, وہ آپ کی اسٹرینتھ, وہ آپ کی ونریبلٹی ہے, وہ ایکسٹینڈڈ یو ایس اے آرمی ہے جو ونریبل کر کے اپنے آپ کو لینڈ کر رہی ہے ان دا ٹریپ آف دا ایرانینز. جب وہ لینڈ کریں گے تو پھر ایران کے لیے کتنا آسان ہوگا ان کو مارنا, یہ اینی بڈیز گیس. اس میں بہت راکٹ سائنس نہیں ہے, کیونکہ ایریا ایرانیوں کا ہے, ویپنز ان کے پاس ہیں. امریکہ کو اتارنے سے پہلے میسو انٹیلیجنس چاہیے ہوتی ہے, انفارمیشن. ایون اتارنے کے بعد آپ کو لاجسٹک چاہیے ہوتی ہے, آپ کو سسٹینیبلٹی چاہیے ہوتی ہے, آپ کو فوڈ, راشن, ایمونیشن. پھر ان کی ری گروپنگ کروا کے انہوں نے اوور پاور کرنا ہوتا ہے لوکل ریزسٹنس کو. اور اگر لوکل پاپولیشن آپ کا ساتھ ہی نہیں دے رہی ہے امریکنز کا, تو یو کین ویژوائز کہ کیا حال ہوگا. اور معذرت میں آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ میں بھی زیادہ حساسیت ہے اس معاملے پر, کیونکہ یہ ایک پاپولر وار نہیں ہے کہ ایک بھی امریکی سولجر مارا گیا تو یہ مزید ان پاپولر ہو جائے گی. کیا یہ بھی فیکٹر ہے؟
देखिए अमर साहब, मैं अगला पॉइंट उसी पे आ रहा था, मैं दोबारा अर्ज करता हूँ। देखिए उनका यही है कि जब आप सस्टेन करते हैं तो फिर आपने किसी मीनिंगफुल एग्जीक्यूशन करनी हो। खार्ग आइलैंड का ऑयल सिस्टम है, डिस्ट्रीब्यूशन है, उनका चैनल है, सारा आपने कब्जा करना होता है। उस कब्जा करके फिर आपने ऑपरेशनलाइज करके साबित करना होता है कि हमने ये कर दिया। ओके फाइन, अगर आपने कर दिया, ट्रेडिशनली आप एग्री करेंगी मुझसे कि सीरिया हो, लीबिया हो, इराक हो, अफगानिस्तान हो, अमेरिका आता है, नेटो के साथ आता है, 40-40 मुल्क इकट्ठे, बैक्ड बाय अ सिंबॉलिक सही, सेरेमोनियल सही, एक यूनाइटेड नेशंस की एक रेजोल्यूशन होती थी कि जनाब ये मुल्क जिनी है, इसको कब्जा कर लो। स्कर्ड सद्दाम हुसैन ने बना लिए हैं, 40 मिनट्स में वाशिंगटन पे कब्जा हो जाएगा या अटैक हो जाएगा, तो इसको पकड़ो। तो पहले एक माहौल बनाया जाता था, एक एथिकल सो कॉल्ड, चाहे एक एथिकल ग्राउंड बनाया जाता था। फिर जब कैजुअलिटीज होती थी दोनों सेंस में, ह्यूमन भी मटेरियल भी, वो शेयर होती थी। जर्मन सोल्जर भी मारे जाते थे, यूके के भी मारे जाते थे और अमेरिकन भी मारे जाते थे। तो प्रेशर आपका डाइल्यूट हो जाता है, लोगों के अंदर सेंटिमेंट्स रिलेटिवली कम होते हैं, वॉर का एक्सपेंस जो है वो डाइल्यूट होता था, सब पे डिवाइड होता था। अब अमेरिकन प्रेसिडेंट ने क्या किया, हर मुल्क को आइसोलेट कर दिया। कनाडा को बुरा भला कहा, यूरोप को अच्छा नहीं कहा, नेटो से नाराज हो गए, ग्रीनलैंड पर नजर है, डेनमार्क को बयानात दे दिए, इंडिया से नाराजगी है, रशिया के साथ नाराजगी है। तो किस मुल्क ने कन्वर्ज करना था प्रेसिडेंट ट्रंप की तरफ? वो आइसोलेटेड थे। इसलिए पेन थ्रेशोल्ड अमेरिकन कौम का इस दफा कम है, क्योंकि इट इज नॉट अ ग्रुप अटैक, इट्स अ सिंगल यूएस। उतना ही ज्यादा मीडिया आप और मेरे जैसे लोग ऑप्टिकली क्लोजअप करके, दूरबीन के नीचे, माइक्रोस्कोप के नीचे रख के अमेरिकन स्ट्रैटेजी को, अमेरिकन कैजुअलिटीज को, अमेरिकन एक्सपेंस को उतना ही क्रिटिकली कमेंट कर रहे हैं। तो जितनी ज्यादा माइक्रोस्कोपिक किस्म के एनालिसिस होंगे, अमेरिकन थ्रेशोल्ड उतने ही कम है। ठीक है, लेकिन